अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज के अखबार के साथ मैं उरान नाज़रीन। इसी दुआ से प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आज के रोज़ हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे, आमीन। बढ़ते हैं प्रोग्राम की जानिब। जैसा कि आप जानते हैं कि प्रोग्राम में शामिल होती हैं वो तमाम खबरें जो अखबारात की इशाअत का हिस्सा हैं, और इन्हीं तमाम खबरों पर तजिया और तबसरे के लिए मेरे साथ मेहमान शख्सियात मौजूद होंगी। लेकिन मेहमानों की जानिब बढ़ने से पहले मैं थोड़ी सी डिस्क्रिप्शन दे दूँगा आपको, शॉर्ट समरी के अपने टाइटल्स जो होंगे हमारे प्रोग्राम के उस हवाले से। एक तो जो अखबारात का हिस्सा हैं ख़बरें, उनको हम प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे, जैसे JIT है उस हवाले से गुफ्तगू की गई, और उसमें वफाक और सूबा जो है वो आमने सामने हैं। उसको कह लें कि सूबाई और वफाक के जो रहनुमा हैं वो आमने सामने, अली ज़ैदी और सिंध हुकूमत के बहुत सारे जो तर्जुमान कह लें और उनके रहनुमा कह लें, वो सारे के सारे एक दूसरे से गुफ्तगू कर रहे हैं। इसके साथ साथ तोशाखाना रेफरेंस होगा, उस पर बातचीत की जाएगी। आमिर लियाकत ने अपने लफ्ज़ी वार बोले हैं, वो किस पे, उसका भी जिक्र होगा। इसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा से हम गुफ्तगू करेंगे और वहाँ पे कोरोना और टूरिज़म के मामलात जो हैं वो ज़ेर बहस आएंगे। कराची के हालात और उसमें बल्दिया उज़्मा का किरदार जो है वो भी प्रोग्राम का हिस्सा होगा। और लाहौर से हमारे साथ हमारे नुमाइंदे होंगे जिनसे हम बात करेंगे डॉक्टर्स की क्या सूरत हाल है, स्पेशली 48 डॉक्टर्स जिन्होंने इस्तीफ़े दिए, उनकी क्या कहानी है या उसके पीछे क्या राज हैं। ये सब चीज़ें जो हैं वो प्रोग्राम का हिस्सा होंगी। लेकिन सबसे पहले हम जो बात करेंगे वो चलेंगे खैबर पख्तूनख्वा। वहाँ पे ब्यूरो चीफ पेशावर इमरान अयाज हमारे साथ मौजूद हैं, प्रोग्राम का हिस्सा है। अस्सलाम वालेकुम इमरान। वालेकुम सलाम सर। अहमद का शुक्रिया, मैं जानता हूँ मसरूफियत है लेकिन इसके बावजूद आपने वक्त निकाला और प्रोग्राम में शिरकत की। थैंक्स अ लॉट, कीमती वक्त देने का भी शुक्रिया। चलते हैं हम अपनी खबर की जानिब। और खैबर पख्तूनख्वा में जो सूरत हाल है, सबसे अहम बात तो है कि वो कोरोना है, लेकिन कोरोना के बायस वहाँ की सूरत हाल पूरे सूबे में क्या है, और इसके साथ साथ कोरोना टूरिज़म को भी मुतासर कर रहा है। वहाँ पे टूरिज़म है, लेकिन सबसे पहले तो मैं कोरोना के जो मुहर्रकात हैं, कोरोना का जो वहाँ पे ताज़ा तरीन मालूमात हैं वो चाहूँगा कि अपने नाज़रीन तक पहुँचाएँ। इमरान, मेरी आवाज़ आ रही है आपको? जी जी जी। मेरा सवाल यही है कि सबसे पहले तो कोरोना की वजह से जो टूरिज़म के मामलात हैं, क्योंकि कोरोना बहुत ज़्यादा फैल गया, वबाई मर्ज़ है, नागहानी सूरत हाल है और पूरी दुनिया को इसका सामना है। और इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा में भी कोरोना है, लेकिन वहाँ पे टूरिज़म जो है वो बहुत रिच है। कोरोना और टूरिज़म से वाबस्ता जो भी जुड़ी बातें हैं और जो सूरत हाल सामने आई है, मैं चाहूँगा कि उसकी डिस्क्रिप्शन दें। जी बिल्कुल। मैं ये बता दूं कि खैबर पख्तूनख्वा जो है, जैसे आप कह लें कि काफ़ी अरसा दहशत गर्दी का शिकार रहा, जिसकी वजह से जो टूरिज़म की जो सनत थी वो शदीद हद तक जो है वो मुतासिर रही। उसके बाद अल्लाह का बड़ा करम है कि खैबर पख्तूनख्वा में जो है अमन कायम हुआ, और जब अमन कायम हुआ तो उसके बाद जो इंडस्ट्री थी टूरिज़म की वो काफ़ी दोबारा सेट हुई। लोगों ने अपना कारोबार जो है वो सेट किया, होटल्स नए बने, दोबारा नए ऐसी जगह तलाश की गई जहाँ पे जो सियाह है उनको वहाँ पे आने का मौका मिले। जो पुराने मकामात थे उनको दोबारा से सेट किया गया ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सियाह जो है वो इन इलाकों का रुख करें, क्योंकि काफ़ी तादाद में लोग जो हैं स्वात हो गया, यहाँ पे एबटाबाद, हज़ारा, ये जो इलाके हैं, शुमाली इलाका जात, ये तमाम वो इलाके हैं जहाँ पे बहुत सारे लोग जो हैं वो यहाँ पर हर साल आते हैं गर्मियों की सीज़न में। और यहाँ पे जो है एक बेहतरीन किस्म की जो इंडस्ट्री थी वो जो सियाहत की जो इंडस्ट्री थी वो तश्कील दे गई थी। अब मसला ये था कि जब से ये कोरोना का वबा आया है, उसके बाद जहाँ पे सेहत की जो मसाइल थे, वहाँ पे सबसे बड़ा मसला जो था वो टूरिज़म को पेश आया, क्योंकि तमाम चीज़ें जो थी वो बंद कर दी गई थी। टूरिज़म को भी शदीद दचका लगे इस चीज़ से। जितने भी इलाके थे उन तमाम इलाकों में जो होटल्स थे वो बंद कर दिए गए थे। अब मसला ये था कि जो इलाके हैं, ख़ुस तौर पर शुमाली इलाका जात जो हैं खैबर पख्तूनख्वा के, उन इलाकों में ज़्यादातर लोगों का गुज़र बसर जो है वो इन्हीं चीज़ों से वाबस्ता है, टूरिज़म से वाबस्ता है। होटल्स हैं, रेंट कार हैं, जीप्स हैं, दूसरे होटल्स हैं, छोटे छोटे होटल्स हैं, खाने पीने की चीज़ें मुख्तलिफ, तो इसी तरह दरिया हैं, किश्तियाँ वगैरह। तो ये सारी चीज़ें टूरिज़म में जब वबा आई तो उसके बाद ये तमाम चीज़ें बंद हुई, जिसकी वजह से वहाँ पे उनको शदीद किस्म की मुश्किलात का इस वक्त सामना है। सवाल तो ये है कि ये इसमें कोई शक नहीं कि वबा आई और सैर व सयाहत के जो तमाम मामलात थे वो मुनक़ता हो गए, और वहाँ पे सयाहों की आमद ही रोज़गार का भी सिलसिला होता है। तो इस सारी सूरत हाल से हुकूमत भी तो आगाह है, हुकूमत क्या कर रही है?
دیکھیں اگر ہم حکومت کی بات کریں تو میرے پاس جو اس وقت اعداد و شمار ہیں جو اس وقت خسارہ ہے وہ میں بتا دوں کہ ٹورزم کو اس دفعہ اس سال جو ہے جو کرونا کی وجہ سے 4 ارب روپے سے زائد جو ہے یہ نقصان پہنچا ہے، اور یہ تمام کا تمام نقصان جو ہے یہ عوام خود برداشت کریں گے۔ حکومت کی اگر میں بات کروں تو حکومت کے حوالے سے جو ہوٹل ایسوسیشن ہے، جو وہاں کے رہنے والے لوگ ہیں، وہ بار بار مطالبہ حکومت سے کر رہی ہے کہ ان کو ریلیف دیا جائے، ان کو جو ہوٹلز ہیں اب کھول دیے جائیں، لیکن وعدہ کیا جا رہا ہے کہ ہوٹل کھولے جائیں گے، ایس او پیز کے تحت ہوٹلز کھولے جائیں گے، متعدد بار یہ وعدے کیے گئے، لیکن ہر بار جب ٹائم آتا ہے تو پھر ٹائم جو ایکسٹینڈ کر دیا جاتا ہے اور ان لوگوں کو بتایا جاتا ہے کہ اب وقت نہیں آیا، کچھ مزید آپ کو انتظار کرنا پڑے گا۔ اب جو آخری اطلاعات میرے پاس موجود ہے اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگست میں جو ہے ان کو ہوٹل کھولنے کی اجازت دی جائے گی، اور شاید 15 اگست کو ان کو ہوٹل کھولنے کی اجازت دے دی جائے اور یہ جو مقامات ہیں ان کو کھول دیا جائے۔ اب مسئلہ یعنی یہ ہے کہ کسی وہاں حد کے تک جو ان کے لوگ ہیں مطالبات ان کا یہ کہنا، عمران کسی حد تک ان کے مطالبات پورے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، لیکن رانا صاحب یہاں پہ سب سے جو بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ان کے پاس صرف 2 سے 3 ماہ یا 4 ماہ ہوتے ہیں جو گرمی کا سیزن ہوتا ہے، یہی اسی موسم میں لوگ سیاح جو ہوتے ہیں وہ ان علاقوں کا رخ کرتے ہیں اور وہاں پہ آتے ہیں۔ اب اگر اگست کی 15 تاریخ کو یہ جگہ ہوٹلز کھولنے کی اجازت دیں گے تو میرے خیال میں 10-15 دن رہ جائیں گے جو سیزن کے دن ہوں گے، تو اس میں یہ کس طرح اپنا نقصان پورا کریں گے، کیسے اپنے ہوٹلز کو کھولیں گے؟ کیونکہ بہت سارے لوگوں کو میں ایسے جانتا ہوں کہ وہاں پہ لوگوں نے باقاعدہ قرضے بینکوں سے لیے ہیں، ان ہوٹلز کو دوبارہ تعمیر کروایا ہے اور اس امید پہ تعمیر کروایا تھا کہ اس دفعہ سیزن میں وہ کمائی کریں گے اور وہ کمائی جو ہے خود بھی کھائیں گے اور اپنے قرضے بھی جو ہیں وہ بینکوں کو واپس کریں گے۔ عمران میں چاہوں گا آپ ہمارے ساتھ ہی ہیں اور یہ سلسلہ آگے چلتا رہے گا، مزید کویسچن بھی ہوں گے اور اسی ٹاپک پہ، اور ایک اور معاملہ ہے جس کو ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے، وہ خیبر پختونخوا سے ہی لنک کرتا ہے، لیکن ابھی ہم اسٹوڈیو کی جانب چلتے ہیں اور اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ جو مہمان شخصیت موجود ہیں، صحافت میں بہت بڑا نام، یعنی ایک طویل عرصے سے اس شعبہ سے منسلک ہیں اور تجربے کی یہ طوالت بھی اچھی خاصی ہے، اس کے ساتھ ساتھ تجزیہ کاری کے حوالے سے بھی جانے جاتے ہیں اور سینئر اینکر پرسن بھی ہیں، ویسا اسٹوڈیو میں موجود ہیں صحافی اور تجزیہ کار محترم جناب جواد فیضی صاحب۔ السلام علیکم سر۔ السلام علیکم، بہت شکریہ۔ میں جانتا ہوں تاخیر کی وجہ معافی، ایک تو بارش تھی اور موسم بالکل جس طرح کرونا پہ اختیار نہیں ہے ویسے بارش پہ بھی اختیار نہیں، بالکل بھارت، پھر بھی اس کے باوجود آپ کی آمد، تھینکس الاٹ کہ آپ آ گئے، آپ نے وقت نکالا۔ کا شکریہ سر، اخبارات پہ ہم گفتگو کرتے ہیں اور فارمیٹ آپ کے سامنے ہے، اور اسی حوالے سے جو حالات حاضرہ کی خبریں ہیں، جو لیڈنگ سٹوریز ہیں، جو اخبارات کی زینت بنی، ان پہ گفتگو ہوگی، اور سب سے پہلی خبر جو اخبارات کی زینت ہے اس پہ گفتگو کرتے ہیں، اور وہ ہے JIT نامکمل ہے، اور کون سی JIT؟ عزیر بلوچ کی۔ سندھ حکومت نے اصل حقائق چھپائے ہیں، کون کہہ رہے؟ علی زیدی وفاقی وزیر ہیں، اور ساتھ میں وہ بہت ساری ایسی باتیں کرتے ہیں کہ مجرم نے قتل کرنے، SHOs کے تبادلوں کا اعتراف کیا، لیکن حکم کون دیتا تھا یہ تو رپورٹ میں ہے ہی نہیں، یہ ان کا کہنا ہے۔ 2 قسم کی رپورٹ انہوں نے واضح کی ہیں، ایک پہ سگنیچر ہیں، دوسری پہ نہیں ہیں، اور یہ معاملات جو ہیں سندھ حکومت پہ اچھے خاصے گراں گزر رہے ہیں، تو کیسے دیکھ رہے ہیں ساری صورتیں؟ دیکھیں، مجھے ایک بات بتائیے کہ میں نے تو آج تک کوئی ایسی JIT نہیں دیکھی جس پہ ابہام نہ ہو، جس پہ مسئلہ نہ ہو، اور قیام پاکستان سے لے کے اب تک وہ کون سی ایسی رپورٹ ہے جس پہ پوری قوم نے اتفاق کر لیا ہو؟ میں نے تو آج تک نہیں دیکھا۔ وہ جس طرح ہے نا کہ ہر واقعے کے بعد آہنی ہاتھ سے نمٹا جائے گا، لکھتے لکھتے میرے قلم کی سیاہی ختم ہو گئی ہے، تو اسی طرح یہ معاملہ بھی رہے گا۔ اور دوسری بات یہ کہ کیس تو بہت بڑا ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ جب سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ عزیر بلوچ کا نام ایک استارہ بن گیا، ایک دہشت اور خوف کی علامت بن گیا، اور پھر اگر یہ باتیں سچ ہیں جو کہی جا رہی ہیں تو پھر تو یہاں کون پکڑا جائے گا؟ کوئی بھی نہیں پکڑا جائے گا۔ اب علی زیدی صاحب پہ جو الزامات لگائے جا رہے ہیں وہ بھی اخبارات کی زینت ہیں، بکھری پڑی ہے سینکڑوں خبریں میرے آگے۔ پیپل پارٹی کی عادت تو اچھے خاصے ان پہ بھی الزام لگا رہی ہے، بلکہ ان کا تو یہ کہنا ہے کہ یہ دستخط کی جو گیم ہے، 6 کے دستخط کے 4 کے کیوں نہیں، عزیر بلوچ نے جو انکشافات کیے ہیں اس حوالے سے ان کا یہ کہنا ہے کہ کتنی JIT بنتی ہیں، یہ سندھ حکومت کا، یعنی ترجمان مرزا وہاب کہتے ہیں، سعید غنی بولتے ہیں، یہ تمام کے تمام افراد جو ہیں رہنما، ان کا یہ کہنا ہے کہ JIT کی رپورٹ تو ایک ہی ہوتی ہے، 4 2 کیوں بنے گی؟
या JIT भी क्यों इतनी बनती है, और ये कैसे हो सकता है सिग्नेचर ना हो, जिस पे सिग्नेचर है तो वो क्यों नहीं काबिल कबूल? असल में बात यह है कि JIT मैंने पहले जिस तरह कहा ना, अब अली जैदी साहब भी, मैं कल भी देख रहा था, अली जैदी साहब को भी और हमारे जनाब शिबली फराज भी तशरीफ़ रखते थे, और अली जैदी साहब ने मुंह नहीं छुपाया हुआ था, लेकिन ये है कि उसमें ये माइक लेके उस पर बोल लेना और नापना नहीं, तोलना नहीं, गुफ्तगू कर देनी, मेरा ख़्याल है, मैं अपने तई ये ज़रूर दरख्वास्त करूँगा हुकूमती ज़ुआमा से कि अब वो कंटेनर पे नहीं है, अब वो हुकूमत में है, और जो बात करे उसके पीछे कोई दलील होनी चाहिए, कोई शवाहिद होने चाहिए, और अब वो चीज़ें नहीं होनी चाहिए। कौम का सत्यानाश पहले ही हो चुका हुआ है, अब हर बात पे खबर बनानी है, लीड बनवानी है, सुर्खी लगवानी है, या ऊपर जय हो जाएगी, वो बड़ा बोले है जी, उससे निकलना चाहिए। बल्कि मैं इस पे तो गुफ्तगू करूंगा फैजी साहब, क्योंकि बहुत सारे ऐसी बातें हैं जो बड़ी अहमियत की हामिल हैं, लेकिन शायद हुकूमती अरकान को उनका अंदाज़ा नहीं है, यानी अगर मैं लफ्ज़ इस्तेमाल करूं तो उन्हें वाकई अंदाज़ा नहीं था पहले कि उनकी कई बातें हेडलाइंस बनती। अब देखें ना, मैं राना साहब एक बात करूंगा, आप मेरे भाई हैं, मैं बड़ा खुल के बात करता हूँ, 30 बरस इसी दश्त की सयाही में हो गए, अच्छी खासी सवालत है तजर्बे की। ये इशू मुझे बताइएगा कि क्या इस वक्त, जब अभी बात हो रही थी पेशावर भी आपकी, बिल्कुल कोरोना है, कारोबार ठप है, मीडिया इंडस्ट्री बैठी हुई है, हर इंडस्ट्री का बुरा हाल है, उसमें क्या वो ज़रा वो सूबाई हों या वो वफाकी हों, क्या इस वक्त हमें ये धींगा मुश्ती चाहिए, क्या हमें जवाबुल जवाब चाहिए, क्या हम मेरे और बड़े मसले हैं, यहाँ बच्चों के स्कूल्स के प्रॉब्लम्स हैं, यहाँ घरों के मसले हैं। फैजी साहब इजाज़त दें, मेरे साथ इस वक्त जो मौजूद हैं, एक तो ब्यूरो चीफ पेशावर इमरान अयाज, जिनसे हम ये बात कर रहे थे इसी हवाले से कोरोना और सयाहत की, लेकिन एक और मेहमान शख्सियत मेरे साथ इस वक्त मौजूद है, नुमाइंदा सच न्यूज़ इजलाल हैदर जैदी। अस्सलाम वालेकुम इजलाल। जी वालेकुम। आमद का शुक्रिया, वक्त निकाला आपने प्रोग्राम के लिए। अब एक और बड़ा अहम टॉपिक, मेरे साथ यहाँ पे फैजी साहब बैठे हैं, जवाद फैजी साहब स्टूडियो में, उनका ये कहना है कि मसाइल तो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन हुकूमत जो है उनके अपने अंदाज हैं, जवाब जवाब का सिलसिला जारी है, लेकिन आपको प्रोग्राम का हिस्सा बनाने की मेन वजह यही है कि हम गुफ्तगू करेंगे हालिया जो सूरत-ए-हाल है, पेंडेमिक की वबाई मर्ज है, और उस मर्ज के पेश नज़र जो मसीहा थे, जिन्होंने ये सारे मामला देखने थे और वो फ्रंट लाइन सोल्जर थे, उनमें से 48 यानी डॉक्टर्स जो हैं वो सेम टाइम में रिजाइन कर देते हैं। ठीक है, रिजाइन हो गया, लेकिन एक्चुअल चीज ये है कि उस पर जो मौक़िफ़ सामने आता है, प्ली दी जाती है, वो हुकूमत की जानिब से ये है कि वो ज़ाती वजूहात की बिना पे उन्होंने ऐसा किया है। तो मैं ये जानना चाहूंगा कि वो वाकई ज़ाती वजूहात हैं या कुछ और भी है? जी, इसमें ये 5 जुलाई को डॉक्टर्स के इस्तीफे थे, वो सामने आए। तकरीबन 48 डॉक्टर थे जिन्होंने इस्तीफे दी। डॉक्टरों का जो मौक़िफ़ है वो अपनी जगह था, लेकिन जो महकमा सेहत है उसका कहना है कि ये इन्होंने अपनी ज़ाती वजूहात की बिना पर डॉक्टर से इस्तीफे दिए, और जो महकमा सेहत है उनकी जानिब से कहा जा रहा था कि सर्विस रूल्स के तहत नौकरी से इस्तीफा देना हर मुलाजिम का कानूनी हक है, तो उन्होंने अपनी ज़ाती वजूहात की बिना पे इस्तीफा दिया है। अच्छा, और दूसरी जाने जो डॉक्टर्स हैं उनसे जब पूछा गया तो वो ज्यादातर डॉक्टर्स वो हैं, 48 डॉक्टर ही वो हैं जो कि आर्जी बुनियादों पर अपनी पेशे से यहाँ वाबस्ता से सरकारी अस्पतालों। अब एक डॉक्टर जो कई साल पढ़ता है और बड़ी तगोदो के बाद एक गवर्नमेंट की मुलाजमत हासिल करता है, वो आर्जी क्यों ना हो, अब कानूनी लिहाज से 3 साल बाद उसको परमानेंट करना उसका भी कानूनी हक है, और महकमे का भी फर्ज है कि उसका किया जाना चाहिए, लेकिन उनको 3 साल से ज्यादा अर्सा गुजर चुका, उनको परमानेंट नहीं किया गया। दूसरे, अगर हम ममालिक में बात करें, इस वक्त कोरोना की सूरत हाल के पेश नजर जो फाइनल ईयर के डॉक्टर्स थे, उन्होंने, क्योंकि पेपर्स तो हर जगह कैंसिल हो गए थे तो स्टडी का निजाम रुक गया था, उन लोगों ने ये किया कि कुछ जो जरूरी किस्म के प्रैक्टिकल थे वो लेने के बाद डॉक्टर को फील्ड में भेज दिया, क्योंकि कोरोना की वजह से पैरामेडिकल स्टाफ की जरूरत है, डॉक्टर की जरूरत है, लेकिन हमारे यहाँ फौरन इस्तीफे जो दिए डॉक्टरों ने और वो मंजूर कर लिए गए, जबकि हमें डॉक्टरों की जरूरत है। अगर आप पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी, जो पंजाब का सबसे बड़ा दिल का अस्पताल है, वहां चले जाएं तो वहां 1 या 2 डॉक्टर सैकड़ों डॉक्टरों को मरीजों को देख रहे हैं। बिल्कुल। अगर सर्विसेज अस्पताल चले जाएं तो वहां की इमरजेंसी में भी 3 या 4 डॉक्टर होते हैं और सैकड़ों मरीज हैं वहां, और कोई पुरसाने हाल नहीं। डॉक्टरों की अच्छी जरूरत है, और ऐसे में अगर मान भी लिया जाए डॉक्टरों की अपनी
ذاتی وجود کی، تو کیا ایسی صورتحال میں ڈپارٹمنٹ کی جانب سے استعفے منظور کرنے چاہیے؟ صحیح، بلکہ اہم نقطہ جو آپ ذکر کر رہے ہیں وہ تو یہ ہے کہ امتحانات ہوئے نہیں تھے اور انہیں فیلڈ میں بھیج دیا گیا. جی بالکل، یہی وجوہات ہیں. جب ڈاکٹر سے پوچھا تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں مستقل نہیں کیا جا رہا تھا بڑے عرصے سے. ہم نے ہڑتال بھی کی، کام چھوڑ ہڑتال بھی کی، اس کے علاوہ بھوک ہڑتال پہ بھی گئے. جب کوئی کچھ نہیں سنا تو پھر ہم نے استعفیٰ دے دیا. صحیح. اجلال، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، گفتگو کا سلسلہ آگے بھی مزید بڑھائیں گے اور مزید سوالات بھی آپ سے ہوں گے. میں آتا ہوں فیض صاحب آپ کی جانب، اور میں یہ اس لیے میں نے ان کو گفتگو میں شامل کیا کہ جن مسائل کا آپ ذکر کر رہے ہیں وہ ہیں، لیکن علی زیدی تو اب وہ اپیل کر رہے ہیں چیف جسٹس سے کہ وہ نوٹس لیں یہ سندھ حکومت کے حوالے سے. ایک نوٹس اور سے ہی وہ ہو جانا چاہیے. دیکھیں ابھی جو آپ بات اجلال سے کر رہے تھے نا، میں گزشتہ دنوں گزرا اس واقعے سے. میرے بڑے بھائی جمیل فیضی ایڈوکیٹ، ان کا انتقال ہوا میرا ہاسپٹل لاہور میں، اور اللہ تعالیٰ تمام جانے والوں کی مغفرت کرے، اور جو ہیں اللہ انہیں صحت سے رکھے. تو بہت کچھ میں نے دیکھا، وہ آئندہ آنے والے دنوں میں بتاؤں گا کہ میں ایک آئی سی یو تک جہاں پہنچا اور میں نے کیا کیا دیکھا ہے. ڈاکٹرز کی جو صورتحال ہے وہ بھی کوئی اچھی نہیں ہے. اب ایک بندے کو آپ کہیں جی نہیں 8 دن گھر ہی نہیں جانا آپ نے، تو وہ اسی طرح ڈھکا ہوا اس میں کس طرح گزارا کر رہا ہے. یہ بات تو ہے، لیکن اس کے ساتھ کیا کیا ہو رہا ہے. آپ کے پاس ٹیکنیشینز نہیں ہیں، وینٹیلیٹر کے لیے فٹافٹ ہم بھاگ پڑتے ہیں، لیکن وینٹیلیٹر پہ تب جانا چاہیے. میں لوگوں سے بھی درخواست کروں گا، میں خود بھگتا کے آیا ہوں، 56 سالہ بھائی اپنا خود میں نے قبر میں اتارا ہے. لہٰذا ان چیزوں پہ بھی سوچیں کہ ہم جو پریشرائز کر دیتے ہیں نا، وینٹیلیٹر چاہیے جی، اور بھائی جب سانس رک رہے ہیں تو مصنوعی سانس چاہیے نا. ہم پہلے سے سوچ میں پڑ جاتے ہیں، اچھا بھلا وہ باتیں کر رہے ہیں، سینڈوچ کھلا دو یار، اور وہ آگے اور چلو جی وینٹیلیٹر پہ. میں نے اپنے ہاتھ کوئی مشاورت نہیں ہے، نہ تو عزیز و اقارب سے جو ساتھ آئے ہیں، نہ ہی ان کی کوئی رپورٹ پہ غور کیا جاتا ہے، اور نیگیٹو 2 دفعہ کرونا نیگیٹو آیا ہے. اچھا، کرونا بھی نیگیٹو ہے، اور اس کے باوجود وینٹیلیٹر پہ چڑھا دیں. وہ نہیں ہے جی ایم ایس سے بات کریں، فلاں سے بات کریں، ادھر بات کریں، ادھر بات کریں. اب وہ جذباتیت تو ہر ایک کی اپنے اپنے رشتے کے حوالے سے ہوتی ہے، لیکن اس میں کوئی سوچ نہیں رہا کہ جب وینٹیلیٹر کی ضرورت ہے تو تب وینٹیلیٹر کے لیے شور مچایا جائے. اور پھر ایک بات، ایک وینٹیلیٹر پہ 4 بندے چاہیے بیک وقت. ٹیکنیکل سٹاف نہیں ہے، رو رہے ہیں سارے کہ ہمارے پاس سٹاف ہی اتنا نہیں ہے. اب کیا کریں، وینٹیلیٹر تو آپ خود ہی بنانے لگ گئے ہیں. وہ فواد چوہدری صاحب تو کچھ بھی بنا سکتے ہیں نا، وہ وینٹیلیٹر بنانا شروع ہو گئے. لیکن بات یہ ہے کہ بھائی ان کو چلائے گا کون، مانیٹر کون کرے گا، اس پہ ٹیکنیکل جو سٹاف چاہیے. بہت سارے ایسے ایشوز ہیں جس پہ بہت باتیں ہو سکتی ہیں. بالکل ہو سکتی ہیں، اور بلکہ یہ جو ہے اس وقت صحت کا شعبہ اور ڈاکٹرز کا معاملہ، پیرامیڈکس کا معاملہ، یہ اچھا خاصا گمبھیر ہوتا جا رہا ہے، شدت اختیار کر رہا ہے، اور سامنا ہمیں وبائی مرض کا ہے. یعنی اس میں کوئی شک نہیں کہ معاملات تو بہت گمبھیر ہوتے جا رہے ہیں. لیکن مجھے حیرت اس بات پہ ہے کہ اگر آپ کو بھی ان معاملات یا مسائل کا سامنا ہے تو عام آدمی کہاں ہے؟ سر الامان الحفیظ، سچی بات ہے. میرے بھائی کے لیے کال ہر میڈیا کا جو میں سمجھتا ہوں دوست وہ وہاں پہنچا ہوا ہے، وہ ایم ایس کہہ رہے جی 16واں جرنلسٹ ہے جو ابھی کال کیا گھنٹے میں جس نے. یہ ہمارے حال ہے، اس کے باوجود خالی ہاتھ ہم واپس آئے ہیں کہ فون آ گیا جی لے جائیں آ کے. اور ہو یہ رہا ہے، میں جنرلی بات بتاؤں، ہو یہ رہا ہے ہم سارے پریشرائز کرتے ہیں وینٹیلیٹر چاہیے جی. اب ہو کیا رہا ہے، وہ ایک وینٹیلیٹر لگا رہے ہیں، پیچھے پریشر آ رہا ہے، وہ اتار رہے ہیں، کہتے ہیں گھر لے جائیں، دوسرا لگا دیں. یہ صورتحال ہے اس وقت جنرلی یہ صورتحال ہے. میں خود جو 8 دن میں نے ہاسپٹل کے باہر دیکھے ہیں اور میں مختلف لوگوں سے ملتا رہا ہوں، میں لوگوں سے بھی کہوں گا پینک کریٹ نہ کریں. خود میں اپنے گھر والوں کو دیکھتا رہوں، سمجھاتا رہوں اللہ کے واسطے نہ کرو یار، خدا کا خوف کرو. یہ ہر بندہ اسی سے گزر رہا ہے. میں کچھ صافی ترم خان نہیں ہوں، میں بھی ایک عام شہری ہونا چاہیے ہوں. اور ابھی شہری. دوسرا یہ ہے کہ یہ قطعاً ایسا معاملہ نہیں ہے کہ آپ ہاسپٹل میں اپنی کسی شہرت کی بنا پہ جاتے ہیں، یہ تو کسی مسئلے کی وجہ سے جا رہا ہوں نا. بالکل. دوسرا ابھی اجلال جس طرح کہہ رہے تھے نا کہ کتنے مہینے کرنے کے بعد یا اتنے سال کرنے کے بعد پرماننٹ کر دینا چاہیے. مجھے بتا دیں کسی بھی شعبے میں ایسا ہو رہا ہے؟ یہ اخبار ہم نے پھیلائے ہوئے ہیں، اس میں ہو رہا ہے ایسا کچھ نہیں سامنے آ رہا. تو پھر اور لفظوں کی حد تک تو بہت کچھ بھی ہو رہا ہے. بس پھر کیا کہا جائے. چلے اگر یہی صورتحال ہے تو وہی معاملہ ہم ابھی عمران ایاز کی جانب جاتے ہیں. عمران میری آواز آپ تک آ رہی ہے؟ جی جی
अच्छा, हम बात कर रहे थे कोरोना की वजह से टूरिज्म के मुतासर होने की, लेकिन मैंने तो ये भी सुना है कि टूरिज्म के हवाले से कुछ फंड्स कोरोना में दे दिए गए हैं, यानी टूरिज्म के फंड्स जो हैं वो कोरोना के मामलात में कन्वर्ट कर दिए गए हैं, उधर वो फंड्स दिए गए हैं। तो सयाहत जो इतनी मुतासर हो रही है, सीजनल काम है, दौरानिया बहुत कम है, इसी पे गुजर बसर होती है, तो कोरोना के मामलात भी वाकई पेंडेमिक है। तो आपको क्या लगता है कि ये एक जगह का या एक काम का जो है फंड दूसरे में हमने अगर शामिल कर दिया है, तो पिछला प्रोग्राम कहां पे चला गया, यानी टूरिज्म कहां पे है, सैरो सियाहत कहां पे है, और कोरोना वाकई कोई उसको भी बेनिफिट मिला या नहीं मिला? और दूसरा मैं ये चाहूंगा कि ये फंड थे कितने? अच्छा जी, बिल्कुल ये इस तरह था कि कोरोना के फंड जो थे उसमें कुछ कमी वाक़या हुई, तो फिर हुकूमत को पास कोई और ऑप्शन था नहीं कि मज़ीद फ़ंड कहाँ से लाया जाए। तो इनके पास टूरिज़म के कुछ फ़ंड पड़े हुए थे, तो वो 1 अरब तकरीबन 40 करोड़ के फ़ंड जो थे वो इन्होंने कोरोना में शिफ्ट कर दिए थे। अब ये था कि जो 1 अरब और 40 करोड़ रुपए के जो फंड थे, इनसे क्या ख़रीदा जाएगा। जिस तरह ज़ैदी साहब ने बात की कि वेंटिलेटर्स की बात हो रही है कि वेंटिलेटर्स ख़रीदे जाएँ, तो इनसे तो एक ये था कि 75 वेंटिलेटर्स खरीदे गए हैं। एक वेंटिलेटर की जो कीमत है 31,09,000, ये एक वेंटिलेटर की कीमत है। 75 वेंटिलेटर्स खरीदे गए हैं, और यहाँ पर भी अस्पतालों की ये सूरत हाल है कि इन वेंटिलेटर्स को चलाने वाला कोई स्टाफ यहाँ पर मौजूद नहीं है, और जो स्टाफ मौजूद है, और कितने वेंटिलेटर्स खरीदे गए जो ऑलरेडी कितने वेंटिलेटर? 75 वेंटिलेटर, 75, और चलाने का स्टाफ 75 नहीं है। अगर जो स्टाफ मौजूद भी है तो वो जो पहले से वेंटिलेटर्स मौजूद है तो उनके लिए वो स्टाफ है। अब ये तो नहीं हो सकता कि महीने 2 में कोई मजीद जो है वो स्टाफ उसको ट्रेन किया जा सके, इमरजेंसी बुनियादों पर वो जो मजीद वेंटिलेटर्स खरीदे जाएंगे और वो उनको ऑपरेट करेंगे। खैर ये तो एक अलग उसमें हम चले जाएंगे, लेकिन जो 1 अरब 40 करोड़ रुपए का फंड है, इससे वेंटिलेटर खरीदे जाएंगे, मास्क खरीदे जाएंगे, मुख्तलिफ किस्म की जो मशीनरी है वो खरीदी जाएगी जो स्प्रे के काम आएगी। इस तरह जैकेट्स जो हैं वो कुछ मतलब जो कोरोना में जो इस्तेमाल होने सारे के सारे मामला कोरोना से जुड़े हुए हैं ना, और सैरो सियाहत वहीं जुड़े हुए हैं। सैरो सियाहत वहीं पे 20 लाख के करीब जो पिछले आदाद और शुमार है मेरे पास, उसमें ये बताया गया है कि 20 लाख के करीब लोग जो है वो पिछले साल उन्होंने शुमाली इलाका जात जो है वहाँ पे उन्होंने विजिट किया और वहाँ पे वो आए थे। और रोज़ हर साल में जब कल मैं चेक कर रहा तो हर साल जो है सियाहों की तादाद में इजाफा हो रहा था। बदकिस्मती से इस दफ़ा जब कोरोना आया तो तमाम का तमाम कारोबार जो है वहाँ के जो लोग हैं उनका कारोबार ठप होकर रह गया है। लोग इंतहाई परेशान हैं और बार बार वो ये हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं कि अगर उनके होटल बंद हो गए हैं, उनका कारोबार बंद हो गया तो मुतबादिल उनको कुछ रिलीफ दिया जाए। आपने जो 1 अरब और 40 करोड़ रुपए के फंड उठा के वहाँ पर कोरोना में दे दिए, तो अगर यही फंड्स उनको दे दिए जाते तो शायद उनके सारे मामला तो हल ना होते, लेकिन किसी हद तक उनके मुश्किलात जो है वो कम हो जाते, उनको कुछ रिलीफ मिल जाता, और जो इस वक्त जो इंडस्ट्री अब दोबारा बैठने जा रही है उनको कुछ सहारा मिल जाता। ये 2 करोड़ 32 लाख के बनते हैं 75 वेंटिलेटर। ये तो सिर्फ वेंटिलेटर हैं, बाकी भी अभी सामान वो बता रहे हैं, बल्कि इससे भी गंभीर सूरत हाल है। बल्कि इमरान फैजी साहब का ये कहना है कि ये इसकी अमाउंट भी जो है वो भी 2 करोड़ समथिंग बनती है। इतनी अमाउंट तो नहीं है कि इतना फंड जो गया है उस तरफ जाए, बल्कि मैं तो आपसे ये भी चाहूंगा बताएं कि रवां साल में कितना टोटल फंड जो है वो सैरो सियाहत का कन्वर्ट हुआ है। अभी तक जो ये जो अभी जिस तरह मैंने पहले बताया कि 1 अरब और 40 करोड़ रुपए का जो फंड है ये अभी तक फिलहाल इन्होंने कन्वर्ट कर दिया कोरोना की मद में। फिर मैं ये एक वजाहत कर दूं कि सिर्फ इसमें वेंटिलेटर नहीं खरीदे जा रहे हैं, इसमें N95 मास्क खरीदे जा रहे हैं। एक मास्क की कीमत जो है इन्होंने इसमें दस्तावेजात जो है उसमें 1000 रुपये एक मास्क की कीमत बताई है, 9000 मास्क खरीदे जाएंगे। इस तरह इसमें जो वाटर कैन जो बड़े बड़े जो कंटेनर होते हैं वो खरीदेंगे जिससे स्प्रे किया जाएगा पूरे शहर में। इस तरह मुख्तलिफ किस्म के जो हिफाजती जैकेट्स वगैरह होती हैं, जो लिबास होते हैं डॉक्टरों का, इस तरह मुख्तलिफ किस्म के मास्क। इमरान भाई देखिएगा कहीं वो BRT ना डूब जाए अगर नहीं, बल्कि BRT पे भी वो पहले बहुत सारी इंफॉर्मेशन दे चुके हैं, लेकिन उस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। लेकिन वो फैजी साहब असल मामला ये है कि 31 लाख के हिसाब से अगर 75 हैं तो वो अच्छी खासी अमाउंट है, वो 2 करोड़ समथिंग नहीं आगे बढ़ेगी। लेकिन उसको हम छोड़ देते हैं। मैं तो ये जानना चाहता हूं कि सैरो सियाहत से कितना पैसा निकाल लिया गया अभी तक? ये 1 अरब 40 तो आपने बता दिया, इसके अलावा भी कोई अमाउंट है? तो ये
دیکھیں جی، اب تو لازمی بات ہے کہ جو انڈسٹری، ہمارے پاس سیر و سیاحت کی مد میں بہت زیادہ فنڈ جو ہے وہ موجود ہے، لیکن پہلے جو 2 پروجیکٹ تھے ان کا فنڈ جو تھا 1 ارب 40 کروڑ روپے تھا. ان دونوں پروجیکٹ کا جو ٹورزم سے وابستہ تھے وہ فنڈ ابھی انہوں نے فی الحال تو کرونا کے لیے جو ہے مختص کر دیا گیا ہے، اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ان سے جو ہے وہ تمام سامان جو ہے یہ خریدے جائیں گے. لیکن جیسے میں نے پہلے بتایا رانا صاحب کہ اگر یہی فنڈ متاثر لوگوں کو دے دیا جاتا جو اس وقت انتہائی مشکلات سے دوچار ہیں، اور جن کا ایک بزنس ہے، کاروبار ہے، اور وہ سیزنل ہے، صرف یہی سیزن ان کے کام آتا ہے، سیزنل ہے، بالکل یہی سیزن ان کے کام آتا ہے. جی بالکل صحیح. چلے میں مزید ایک اور معاملہ ہے اس پہ بھی آپ سے ڈسکشن ہوگی. فیضی صاحب، صورتحال تو تمام معاملات میں ہے، سیر و سیاحت اس طرح ڈسٹرب ہو گئی، کورونا پہ ہم قابو نہیں پا رہے، ڈاکٹرز کی یہ صورتحال ہے، اور اگر حکومتی یا سیاسی حوالے سے ہم بات کرتے ہیں تو وہ ایک عجیب سی ہلچل ہے. وہ دستوں گروہ، بلکہ وہ دستوں گروہ بھی نہیں. اگر میں اس پہ تھوڑا سا گفتگو کروں نا، سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ ریفرنسز بھی چل رہے ہیں، کڑا احتساب بھی چل رہا ہے، توشہ خانہ ریفرنس، اور نواز شریف جو ہے وہ جان بوجھ کر عدالتی کارروائی سے مفرور ہیں. یہ کہا گیا ہے 17 اگست تک پیش ہو کر جواب جمع کرائیں، اشتہاری قرار دے دیا گیا، اشتہار لگا دیے گئے کہ وہ مفرور ہیں. یہ معاملات بھی ابھی ساتھ چل رہے ہیں. بات یہ بھیجا بھی گیا، پھر اس کے بعد اشتہاری بھی، ایک اور رپورٹ آ جائے گی، ان کی طبیعت خراب ہے، ہو سکتا ہے مزید وہ آگے امریکہ چلے جائیں، جو پہلے بھی باتیں ہو رہی تھی. کورونا نے بہت کچھ روک دیا تھا نا. یہ چیزیں چلتی رہیں گی. لیکن دیکھیں، میری بڑی خواہش تھی، میں نے بڑا سوچا کہ میں نے اپنی صحافتی زندگی میں اتنے بیانات میں نے اخباروں میں لکھے اور پروگرامز کیے کہ اگر خان صاحب آ گئے ہیں تو اللہ کرے کہ یہ وہ کر گزریں جو یہ کہتے رہے ہیں. میرے ذہن میں بڑے سوالات ہیں جی. اگر آپ کھڑے ہو کے اتنے مہینے یہ کہہ رہے ہیں یہ میرے ساتھ ہے میری ٹیم اور یہ کر دیں گے اور یوں ہو جائے گا اور یوں کر دیا جائے گا، وہ ٹیم کدھر ہے؟ وہ جن لوگوں نے یہ سنا تھا کہ آپ وہ جب لائٹ کر رہے تھے بلوں کو تو تب کہہ رہے تھے کہ اتنے ملٹی پلائی کر دیں تو اتنے چوری ہوتے ہیں اور اتنے وزیر اعظم کی جیب میں چلے جاتے ہیں، اتنے وزیروں کی جیب میں چلے جاتے ہیں. اب وہ کہاں پہ ہیں؟ سارا کچھ لوگ سوال کر رہے ہیں. اور کیا سوال کر رہے ہیں کہ نون لیگ کے جو ہے نا دگج قسم کے سیاستدان، وہ بھی یہی سوال کر رہے تھے، اور بلکہ وہ تو ساتھ میں یہ بھی کہہ رہے تھے کہ ہمارے بنائے منصوبوں کا کریڈٹ بھی لیا جا رہا ہے، ہاں، اور جب ہم کام کر رہے تھے اس وقت یہ بل جو جلا رہے تھے جس کا آپ نے ذکر کیا. دیکھیے، میں وہی کہہ رہا ہوں کہ میں کہاں جاؤں گا، ایک امید، اس کے بعد وہ بھی میری ختم ہو جاتی ہے. میں آپ کو اندازہ ہے کہ میں خود وہاں پہ موجود رہا، میں پی ٹی وی پہ تھا ان دنوں، چونکہ تو میں بالکل قریب ہی تھا کہ کتنے لوگ جو ہیں اس وقت گھروں سے آگے کہ نہیں میں تو نچنا ہی نچنا ہے، ٹھیک ہے، یا کسی نے کہا نہیں میں تو مصطفی انقلاب لے کے ہی جاؤں گی. کتنی ڈائیورس ہوئی، کتنے لوگ گھر واپس نہیں جا سکے، کہاں کہاں بیٹھے ہیں، میرے پاس پورا ڈیٹا ہے. لہٰذا ایشو تو یہ ہے کہ آپ اتنا کھلواڑ نہ کریں لوگوں سے کہ وہ پھر ہر چیز سے ہی مایوس ہو جائیں. وہ کیا کریں گے؟ نہیں. اور اس کے بعد آپ نے یہ سب کچھ جو کیا تھا حکومت کے لیے کیا، حکومت آپ کو مل گئی، دورانیہ اچھا خاصا ہو گیا، لیکن چینج، تبدیلی کے نام پہ سرکار آئی، تبدیلی 2 سال میں میں جب دیکھتا ہوں کہ میرے بچے تو وہ تو سال کے بھی نہیں تھے تو چلنا شروع کر دیتے تھے. یہ بھائی 2 سال ہو گئے نہیں. بالکل. سو یہ کرنا پڑے گا. دیکھیں، تجزیہ تبصرہ ہم کرتے رہیں گے، مسلسل بیٹھے رہیں گے. ایشو یہ ہے کہ کیا جتنے بھی اعلیٰ دماغ خان صاحب کے ساتھ ہیں وہ کام کر رہے ہیں جو ان کو کرنا چاہیے؟ کیا اپنی، انہوں نے کہا 100 دن کے ایجنڈا، اس پہ رپورٹس مانگی جائیں گی، پھر انہوں نے کہا کہ اتنے دنوں میں یہ چیز بھی ہوگی. مجھے بتا دیں آج تک کسی سے پوچھا ہے؟ وہ سندھ حکومت ہو، میں کسی ایک کی بات نہیں کر رہا، کوئی کرائٹیریا تو ہونا چاہیے نا، کسی بھی لیول پہ کوئی بات کرنے کے لیے سرا تو پکڑنا چاہیے نا. اب اگر وہ سندھ حکومت ہے، وہ کے پی حکومت ہے، اب بی آر ٹی کا ذکر پہلے یقیناً عمران صاحب نے کیا ہوگا، مگر بات یہ کہ میں خود پروگرام کر کے آیا ہوں، جب شروع ہوا میں تب بھی گیا. اب جس جگہ پہ آپ اتنا عرصہ اتنے پیسے بھی لگا دیں، اس کی پرائس بھی بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور لوگوں کے نصیب میں آج تک تو کوئی ایسی بات ہوئی نہیں. واللہ جا کے دیکھ لیجئے، یقیناً جو پشاور میں دوست بیٹھے ہیں انہیں پتہ ہے کہ ان بسز کا کھڑے کھڑے کیا حال ہو رہا ہے. وہ ایک الگ سے معاملہ ہے. بلکہ میں اجلال سے جاننا چاہوں گا یہی ہسپتال کی جو صورتحال ہے. اجلال، میری آواز آپ تک آ رہی ہے؟ جی. میں یہی پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ ڈاکٹرز یا مسیحا انہوں نے
इस्तीफ़ा दे दिया, हुकूमत ने वजह बयान कर दी कि ज़ाती वजूहात है, डॉक्टर्स ये बताते हैं उनके अपने मामलात हैं जिसकी बिना पे ये सब कुछ हुआ, लेकिन इसके बावजूद अस्पतालों की सूरत हाल क्या है? वहाँ पे भी तो लोग आते हैं, मरीज तो आ रहे हैं, उनको कैसे डील किया जा रहा है? जी जिस प्रोग्राम में फैज साहब ने तवज्जो जानिब मबजूल करवाई कि वेंटिलेटर की जब अशद जरूरत हो तो तब ही मरीज उस तरफ जाएं। बल्कि फैजी साहब मेरे साथ मौजूद है, जवाद फैजी तजियाकार हैं, एंकर हैं, और इन्होंने जो मामले बयान किए हैं अपने जाती हैं। पे जब बात हुई तो उनका भी यही कहना था कि हम फौरी तौर पर वेंटिलेटर की जानिब जा रहे हैं, जबकि ये आखिरी यानी कि लास्ट स्टेज हो, जब बिल्कुल कोई उम्मीद नजर ना आए तब मरीज को इस तरफ ले जाना चाहिए, उससे पहले नहीं। नंबर एक तो ये। नंबर दो, जो अमला है वो मौजूद नहीं है इन चीजों को ऑपरेट करने के लिए, पैरामेडिकल स्टाफ, डॉक्टर्स और कमी है। तो एक तो इस सूरत हाल में इन लोगों का इस्तीफा डॉक्टरों का लिया गया, ठीक है। और दूसरी, हम जो अस्पतालों की सूरत हाल है उसमें जब एक तरफ कहा जा रहा है कि जनाब इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है, दूसरी तरफ जो वेंटिलेटर लिए जा रहे हैं वो, आप एक कंपनी से बात हो रही थी, उसका ये कहना था कि 30 से 40 लाख रुपए का एक वेंटिलेटर ये लोग चाइना से और दीगर ममालिक से मंगा रहे हैं, जिसमें कि ये तर्जुमान साहब जो हैं उनकी जानिब से भी बताई गई ये बात। अगर लेकिन जो पाकिस्तान में कंपनी मौजूद हैं जो 7 से 8 लाख रुपए में दे रहे हैं, अब जब इतनी एक्सपेंसिव चीजें खरीद रहे हैं लेकिन तनख्वाहें देने के लिए इनके पैसे नहीं है, महकमा सेहत में के जो डॉक्टर्स की तादाद बढ़ाने के लिए नहीं है बजट, अद्वियात का बजट नहीं है, मुख्तलिफ टेस्ट जो मुफ्त किए जा रहे थे अब उसके वो 2-2 हज़ार रुपए पे चला गया है। अगर जो सरकारी अस्पतालों में जो कैपेसिटी है मरीजों की, वहां बेड मौजूद नहीं है, यकीन करें ड्रिप्स लगी हुई हैं और लोग कॉरिडोर में बैठे हुए हैं। ये लाहौर शहर की मैं बात बता रहा हूँ। अगर अस्पताल तो बहुत दूर की बात है, और जो घरों के नजदीक सरकारी डिस्पेंसरी हैं वहां पे डॉक्टर ही नहीं आता। ये ज्यादातर डिस्पेंसरियों की बात है। क्या आप वहां चले जाएं, सिर्फ कंपाउंडर आपको एक दवाई और वो दे देगा? क्या ये हक नहीं है जो MBBS डॉक्टर जो वहाँ लगा है वो वहाँ आके ड्यूटी थे? अस्पतालों की बात करें तो वहां पे भी जो सूरत हाल इसी तरह की है कि वो डॉक्टर इंतहाई कम है और वो हज़ार पेशेंट को नहीं देख सकते। मरीजों का क्या कहना है, यानी उनका क्या पुरसाने हाल है, वो क्या करते हैं? यानी मरीज तो हमेशा मजबूरी में और बुरी हालत में वहां जाता है अपनी बीमारी खत्म करने के लिए, तो आगे से अगर ये रवैये, ये एटीट्यूड और ये मामला सामने आते हैं तो फिर क्या सूरत हाल है मरीजों की? देखिए, मरीजों से जब भी उनसे उनकी राय ली जा रही है, वो हम लोग करते हैं, तो हर मरीज इस तरीके का परेशान है, इस कदर परेशान है कि उसको बयान नहीं किया जा रहा, क्योंकि वो उसको जो फैसिलिटीज है वो मिल ही नहीं रही। एक तो ज्यादातर लोग कोरोना के बायस सरकारी अस्पतालों का रुख भी नहीं कर रहे, कुछ बर्डन कम हुआ है, लेकिन एक दूसरी तरफ जो कोरोना से मुतासरा मरीज है उनका बेतहाशा रंज बढ़ चुका है। ओपीडीज जो थी वो बंद रही हैं, सिर्फ इमरजेंसी में कोरोना के मरीजों को देखा जा रहा था। बाकी को क्या गुनाह है कि उनके जो जिसको गुर्दे का अर्जा है, दिल का अर्जा है और दीगर अमराज हैं, उसके लिए उसको वापस भेजा जा रहा है। तमाम के तमाम मरीज जो है वो नजरअंदाज हो रहे हैं, वहां पे कोई ऐसी सूरत हाल नहीं है। सही, हमारे साथ मौजूद थे इजलाल हैदर जैदी लाहौर से, वो हमें इंफॉर्मेशन दे रहे थे। इसी हवाले से शुक्रिया इजलाल, आपका कीमती वक्त और तजिए का। फैज साहब तवज्जो, यानी मैं जितनी मर्जी हटाना चाहूँ सूरत हाल ऐसी आ जाती है, लेकिन मैं वापस वहीं जाऊँगा सियासत की जानिब कि आमिर लियाकत साहब, उन्होंने फिर लफ्ज़ी वार छोड़े हैं, ये बोले हैं, लफ्ज़ी वार किए हैं वाज़े तौर पे उमर अयूब पे, और क्या वो कहते हैं वो तो एक अजीब ही सिलसिला है, लेकिन अपने ही उनके वो शख्सियत हैं, रुकन हैं वो PTI के, और आमिर लियाकत साहब भी PTI से मुंसलिक हैं। अपने ही शख्स पे इस तरह की गुफ्तगू वो कर देते हैं कि बस से बाहर हो जाती है, ना वो संभाली जाती है। और क्या सूरत हाल है, क्या PTI में यही सूरत हाल रहेगी कि आपस की लड़ाइयाँ और झगड़े ही तरतीब देते रहेंगे? वैसे राना साहब, कुछ लोगों को आप समझते हैं इस काबिल पे उन पे गुफ्तगू की जाए? मैं पर्सनली इस लेवल पे बात चलें, मैं फिर आगे मैं आपके जवाब से उसकी वजह है ना कि अब वो करें क्या, काम तो हो रहा है कोई नहीं, अब वो करें क्या? अब अगर हुकूमत में भी आ गए हैं, बोलना भी नहीं है, मिनिस्ट्री भी कोई नहीं मिली, कराची भी जाना है, गप्पें भी मारनी है, छेड़छाड़ भी करनी है, प्रोग्राम भी उस तरह से हिट नहीं है, अपनी शख्सियत भी वो इतनी ज़्यादा नीचे ले जा चुकी हैं कि अब कोई सिरा उनके हाथ भी कोई नहीं आ रहा, तो फिर वो क्या करें? चलो ठीक है, मैं फिर आगे चलता हूँ। एक तो मेगा मनी लॉन्ड्रिंग है,
اور اس میں جو شخصیات شامل ہیں آصف زرداری، فریال تالپور، دیگر ملزمان، ہاں، اور توشہ خانہ میں بھی وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے، آصف زرداری کے نیب کو ارسال کر دیے گئے. تو یہ جو صورتحال ہے اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ یہ نام جو ہیں یہ بھی بڑے بڑے سابق صدر پیپلز پارٹی، بڑے نام، ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں میں تو یہی کہوں گا کہ جس نے ایسا کوئی جرم کیا ہے اس کو سزا ملنی چاہیے. اور وہ سزا کون دے گا؟ یہاں کی عدالتیں دیں گی، یہاں کے تفتیش کار اعلیٰ تفتیش کریں گے، تحقیق کریں گے. ہم نے پھر وہی میں بات کروں گا کہ ہم نے جو مختلف تقریریں سنی مسلسل کئی گھنٹوں، ہر چینل کا ٹائم ہم نے دیا، اس میں کیا تھا کہ چھڑا گا نہیں، رگڑوں گا، رلاؤں گا. یار مجھے نہ رلائیں، ان کو رلائیں. ان کے کیسز کا کیا بنے گا؟ مجھے یہ بتائیے آپ کہ ہم یہ سنتے آ رہے ہیں کہ انہوں نے یہ پکڑ لیا، یہ کر لیا، یوں کر لیا. او بھائی قومی خزانے میں کیا آیا؟ مجھے تو اس سے سروکار ہے. میرے مسائل حل ہوں گے کہ نہیں ہوں گے مجھے اس سے سروکار ہے. رہ گئی بات جناب زرداری کی اور جناب میاں صاحب کی، تو اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی ضرور دے، مگر بات یہ ہے کہ ایتھو ٹلی وجن دیے اگر کچھ کیا ہے تو پھر میرا خیال ہے کہ سیاست اسی ڈگر پہ ہی رہے گی. ابھی یہ ایک خبر ہے کہ اپوزیشن کی آل پارٹیز بھی ہو جانی ہیں، وہی ڈگڈگیاں ہیں، وہی خیالات ہیں، انہی کا اظہار ہے. اب اگلی باریاں کس سے لینی ہیں؟ وہ کدھر گئے وہ جو کہہ رہے تھے کہ نٹ بولٹ جو ہے وہ کسنے والے ہیں اور رنگ پسٹن بیٹھنے نہیں ہیں؟ وہ سارے کہاں ہیں؟ وہ نظر ہی نہیں آ رہے مجھے. اور اگر یہ معاملہ کسی بھی لیول پہ جس طرح جناب شیخ یہ فرماتے ہیں کہ گوٹی فٹ ہے، کیا اس پہ بھی چیف جسٹس کو انہیں بلا نہیں لینا چاہیے کہ کتنے گوٹی فٹ ہے، کون سی گوٹی فٹ ہے، کون سا رنگ پسٹن، کس کی بات کر رہے ہیں، گیٹ نمبر 6 کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یہ ہم نے صرف ایک چینلز آ گئے ہیں اس پہ سوچ سمجھ کے، نہ آج کا جرنلسٹ بات کر رہا ہے، میں بہت کھل کے بات کر رہا ہوں، نہ آج کا عالم اس طرح سے بات کر رہا ہے، نہ سیاستدان اس طرح سے بات کر رہا ہے، نہ بیوروکریٹ اپنے فرائض انجام دے رہا ہے، نہ وکیل کر رہا ہے، نہ ڈاکٹر کر رہا ہے، کوئی بھی نہیں کر رہا. نہیں تو یہ چینج پھر کیسے آئے گا؟ یہ سارے کا سارا المیہ ہے، لمحہ فکریہ ہے. واقعی اگر اتنے یہ جو نام آپ، جو عہدے آپ بتا رہے ہیں، جو پروفیشنز آپ بتا رہے ہیں، اور یہ لوگ بھی اگر بات نہیں کر پا رہے تو آپ کا لٹریسی ریٹ بھی آپ کو کچھ نہ کچھ کہتا ہوگا. آپ کے وہ افراد جو پڑھے لکھے نہیں ہیں وہ بھی تو انہیں کو فالو کرتے ہوں گے. یہ شخصیات جو اپنے زوم میں رہتی ہیں کہ یہ ہیں کچھ، تو یہ بھی اگر کچھ کر نہیں رہے تو چینج یا تبدیلی یا ان سے بھی یہ اجاگر کیسے کیا جائے گا کہ جو آپ کے وہ ہیں کام ہیں جو آپ نے کرنا تھا، جو آپ سے توقع ہے، وہ نہیں ہو رہا؟ دیکھیں اگر سچ ٹی وی پہ علمی بحث کی بجائے اگر کوئی بھانڈ کو دیکھنا چاہتا ہے تو پھر اس کی مرضی ہے. ایشو یہ ہے کہ ہم نے پہلے دن سے ان کو کوئی ڈائریکشن دی نہیں. پہلی بات تو یہ ہے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے ساتھ کیا کرے گا جنہوں نے پرسنل لیول پہ نہیں، ذاتی نہیں، انفرادی نہیں، جنہوں نے اجتماعی گناہ کیے اور جنہوں نے بڑے لیول کی قوم کو بے راہ رو کیا یا اس کو کوئی ڈائریکشن نہیں دی. یہ تو پکڑ ہونی ہے. میں آج اس لیے کھل کے بات کر رہا ہوں کہ ہم کوئی ایک شعبہ مجھے بتا دیں، کوئی ایک شعبہ بتا دیں جس میں ہم بڑی ترقی کر رہے ہوں، جس میں ہماری تنزلی کا گراف بڑا بس رک گیا ہو. کوئی ایک شعبہ ہے نہیں ہے. اس کی وجہ کہ چوٹو چوٹ چلاؤ اور آج کا میرا وقت گزر جائے، یہ گھنٹہ میرا جو ہے وہ نکل جائے، اس کے بعد دیکھ لیں گے. جب ہم اس لیول پہ ہوں گے، اور میرا خیال ہے کہ ہمارے جو اکابرین ہیں وہ بھی اسی طرز پہ ہی چل رہے ہیں. اب آپ دیکھیے گا ابھی ان کی کوئی پالیسی مجھے نظر نہیں آ رہی، لیکن جو اس پہ تنقید کریں گے ان کی پالیسیز بھی تو ہم نے دیکھی ہیں نا. ہاں بجلی کا بحران کم ہوا، میں اس کو جانتا ہوں. ہاں سڑکیں بنی، دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ بنی. ہاں سی پیک پہ کام ہوا. میں واحد جرنلسٹ ہوں جو چائنا سے لے کے گوادر تک ایک ایک چیز دکھا چکا ہوں. لیکن ایشو پھر وہی ہے کہ میرا گھر بیٹھے مسئلہ جو ہے، آپ کو پتہ ہے اس دفعہ بل کتنے آئے ہیں، اس دفعہ گیس کے بل کتنے آئے ہیں. میں مہینہ یہاں نہیں تھا، میں آپ کو بل دکھا دوں گا. نہیں یار یہ ہویا کی ہے، اس کی وجہ کہ فیضی صاحب صرف بل نہیں ہے، میرے ساتھ ابھی موجود ہیں عمران ایاز. عمران ایاز میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی رانا صاحب. فیضی صاحب تو جو مسائل بیان کر رہے ہیں، بڑے بڑے انٹلیکچوئل، بڑے بڑے دانشور، تمام لوگوں کی جو بھی وہ کام ہیں، جو ذمہ داریاں ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں وہ ایک الگ معاملہ ہے. آپ کی جانب میں آؤں گا، اور ایک معاملہ ہے تہکال واقعہ، اور وہاں پہ ایک عامر نامی شخص کے ساتھ جو ہوا، اس کیس کی کیا صورتحال ہے، میں تھوڑا وہ جاننا چاہوں گا.
देखिए नाना साहब, उसमें ये था कि वाक़या आया हुआ, उसके बाद एक कमेटी तश्कील दी गई थी, बल्कि जुडिशल कमेटी जस्टिस लालजान की सरबराही में एक कमेटी तश्कील दी गई है जो इस तमाम वाक़े की वो इंक्वायरी करेगी और वो अपना रिपोर्ट पेश करेगी, और ये तमाम रिपोर्ट हैं वो 1 माह के अंदर वो रिपोर्ट पेश करेगी। अब यहाँ पे एक मसला है कि जो 2 इसमें SHOs थे, एक SSP पेशावर जो था उसको जो है वो मुअत्तल कर लिया गया था, लेकिन जो 2 SHOs थे अदालत ने उनको गिरफ्तार करने का हुक्म दिया था। अब वो दोनों जो है इस वक्त पुलिस हॉस्पिटल में हैं और दोनों जो है वो ये कह रहे हैं कि हमें कोरोना हुआ है और वहाँ पे ज़ेर इलाज है। बल्कि मैं यहाँ पे थोड़ा सा क्लियर कर दूं इमरान कि ये मरकजी किरदार हैं इस मामले के, इस वाक़े के मरकजी, जी ठीक है। और दूसरा, ये कोरोना के चक्कर में हॉस्पिटल में मौजूद हैं दोनों SHOs, और तफ्तीश की सूरत-ए-हाल आगे आप बोलें। जी, इसमें ये कि जो दोनों SHOs हैं उसमें एक जो शहरियार है उनको तो पहले से बताया जा रहा था कि कोरोना था और अब उनका रिजल्ट जो है वो नेगेटिव आ चुका है, लेकिन फिर भी वो इस वक्त हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज है। यानी कोरोना टेस्ट मंफी आ गया और अभी तक वो हॉस्पिटल में मौजूद ज़ेर इलाज है, सही मौजूद है। दूसरे जो वहाँ पे SHO है इमरानुद्दीन, उनका ये है कि उनसे टेस्ट लेने की जो सैंपल है वो सैंपल ही नहीं दे रहे कि ये वाज़ेह हो जाए कि आया उनको कोरोना है या नहीं है। लेकिन चूंकि पुलिस हॉस्पिटल है, पुलिस पेटी बंद बाई है, तो दोनों वहाँ पर मौजूद है और ये बताया जा रहा है कि दोनों का वहाँ पे इलाज हो रहा है। लेकिन जो यानी दूसरे जो SHO हैं वो भी अस्पताल में मौजूद हैं, लेकिन वो टेस्ट नहीं करवा रहे, सैंपल्स नहीं दे रहे, वो वहीं पे बस ठहरे हुए हैं, सैंपल नहीं दे रहे, अच्छा ठहरे हुए हैं। मैंने बताया ना कि पुलिस हॉस्पिटल है, पुलिस अब वो पेटी बंद बाई है, उनको बचाने के लिए सरतोड़ कोशिश कर रही है। उनको जेल जाना है, लेकिन जेल जाने के बजाय वहां पर हॉस्पिटल में है। और जुडिशल इंक्वायरी जो है, जुडिशल इंक्वायरी वो क्या कह रही है, वो कहां तक पहुंची? जुडिशल इंक्वायरी ये है कि जस्टिस लालजान की जो सरबराही में ये एक कमेटी तश्कील दी गई है। अब वो उन्होंने कल भी एक इश्तिहार दिया था कि जिन जिन लोगों के पास इस बारे में कोई मालूमात हो तो वो फ्ला टाइम आके अपने जो है बयानात है वो रिकॉर्ड करवाएं। तो जो लोग थे वो तो बयान, अभी तक तो जो आमिर था उसका बयान रिकॉर्ड हो चुका है, उसके जो रिश्तेदार हैं उनके बयान जो हैं वो रिकॉर्ड हो चुके हैं। इसके अलावा जो मुख्तलिफ लोग थे, जो गवाह थे, इन शाहिदीन थे, उनके बयान रिकॉर्ड हो चुके हैं। जो आमिर था उन्होंने वहाँ पे पेश हुआ है, जो लोग वहाँ पर मौजूद थे उनकी निशानदही उन्होंने करवाई है कि उस रात जो है फलां फलां पुलिस एहलकार जो था वो मौजूद था। इस तरह उन्होंने जो 2 SHOs थे उनको नॉमिनेट किया है कि ये दोनों SHOs, उन्होंने मेरे घर पे छापा मारा, ये दोनों SHOs मुझे यहाँ से उठा के लेके गए, फिर वहाँ पे ताने लेके गए और किस तरह उस पर तशद्दुद किया गया, उसकी वीडियो किस तरह बनी, वो तमाम बयान उस जो है ये बयान हो गए, लेकिन तफ्तीश वहीं पे है, तफ्तीश वहीं पे है। अब यह है कि जुडिशल कमीशन बनाया गया है, ये 1 माह के अंदर जो है अपना रिपोर्ट पेश करेगा। SSP पेशावर जो है उसको तब्दील कर दिया गया है, उसकी जगह नए SSP को तैनात कर दिया गया है। वाक़या जो था 2-3 दिन तो इंतहाई गंभीर था, लेकिन जब जुडिशल कमीशन बना तो उसके बाद अब हालात जो हैं वो नॉर्मल हो चुके हैं और कोशिश की जा रही है कि जल्द से जल्द ये कमीशन जो है ये अपनी रिपोर्ट पेश करे। उस रिपोर्ट के बाद जो है वो सिफारिशात दी जाएगी, जिसके बाद मजीद कार्रवाई होगी। बहुत शुक्रिया इमरान अयाज, आप हमारे साथ थे, पेशावर से ब्यूरो चीफ हैं हमारे। आपके वक्त और तज़िये का बहुत शुक्रिया, थैंक्स अ लॉट। फैजी साहब, ये वो हालात हैं जो आम आदमी के साथ पेश आ रहे हैं, बाकी तो मामला अपनी जगह पे। ये सूरत हाल है कि मामला हो जाता है, जो मरकज़ी किरदार हैं वो अस्पतालों में ज़ेर इलाज हैं, किस उस बीमारी में, कोरोना में, मनफी आ गया टेस्ट, इसके बावजूद वहीं पे मौजूद हैं। सिम्टम्स वैसे हैं, सिम्टम्स क्या, एक ये भी तो चल रही है टर्मिनोलॉजी, यानी वो सारे के सारे सूरत हाल ऐसी ही है। लेकिन हम तो फिर वहीं पे आएंगे, सियासत आपको क्या कहती है? देखिए, 2 चीज़ें हैं, इंसाफ ना मिल रहा हो जहाँ पे जिस माशरे में, और मिलावट की इंतहा हो कि जान बचाने वाली अद्वियात भी जाली हों, वहाँ कोरोना नहीं आएगा तो क्या आएगा। और बहैसियत मजमूई, मैं अगर अपने हवाले से बात करूं कि क्या मैं अभी जब से उठा हूं, यहाँ पहुंचा हूं, उसके बाद पूरा दिन, क्या मैंने उसमें कोई भी ऐसा काम किया है जिसकी वजह से मैं सुरखरू हो सकता हूं? अगर मैंने ये नहीं किया तो फिर किसी एक बंदे पे, अब पुलिस की आपने बात की है, हाउ इज़ दैट पॉसिबल कि वहाँ कोई IG नहीं होगा? हाउ इज़ दैट पॉसिबल कि वहाँ कोई देखने वाला नहीं होगा? ये कैसे मुमकिन है?
مگر اگر نہیں پکڑنا جی، کیونکہ ان کے ذریعے بڑے کام کروائے گئے ہوں گے، یہ تو آپس میں چین ہے نا. اب اس ساری صورتحال میں ایک شخص جس کا دل کرتا ہے میرے جیسا کہ یار پولیس والے کھڑا ہے دھوپ میں، اس کو میں بھی سلوٹ کر دوں اس کو، لیکن میں جب ایسی چیزیں سنوں گا تو میرے اندر بھی ایک نفرت پیدا ہوگی. ہمارا ربط ہی نہیں ہے، ہمارا رابطہ نہیں ہے. وہ سمجھتا ہے یہ چور ہے ہر بندہ، وہ سمجھ رہا ہے نہیں یہ ظالم ہے بہت صفاق ہے. اس چیز کو تو چینج کرنے کے لیے خان صاحب آئے تھے، انہوں نے تو دعویٰ کیا تھا. جس طرح آپ کہ نے لفظ KP انصاف میں کی بات کی تو تحریک انصاف میں بھی اگر انصاف نہیں ہے تو تحریک انصاف کہاں ہے؟ بس تحرک بھی اب وہ نہیں رہا. چلو تحریک تو گئی، انصاف تو تھا جس کے نام پہ آپ نے یہ سارے کے سارے معاملات ڈسکس کیے. ڈیفینیٹلی بلکہ جماعت اسلامی سے آپ وہ نشان بھی مانگتے رہ گئے کہ یار تکڑی دے دیں مجھے، ترازو دے دیں، لیکن وہ نہیں مل سکا. پھر بلے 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 یہ بس اب تو جس کو بھی طرف دیکھیں چلیں، حکومت اپنی جگہ پہ، ان کی بلے بلے اپنی جگہ پہ، ان کے دعوے، ان کی کمپینیں، ان کے سارے کے سارے معاملات اپنی جگہ پہ، لیکن سیاست تو وہی ہے نا، اپوزیشن تو وہی ہے، جماعتیں تو وہی ہیں، ایوان تو وہی ہیں. یہ لوگ تو وہاں بیٹھتے ہیں، جاتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، اور جو باتیں کرتے ہیں وہ قطع نظر. اب کیا صورتحال ہے؟ کل بھی نون لیگ یہ کہہ رہی تھی اور APC کا آپ نے ذکر کر دیا، وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے ان پہ کریڈٹ لیا جا رہا ہے، منصوبوں پہ مان لیا کریڈٹ لیا جا رہا ہے. تو کیا آگے کوئی آپ کو تبدیلی نظر آ رہی ہے؟ کیونکہ 2 سال حالیہ حکومت کے اور اپوزیشن کے تو کئی سال، اب کس طرف جاتے ہوئے نظر میں آ رہے ہیں؟ آپ کو ایک واقعہ، عمران صاحب تو اب نہیں ہے ہمارے ساتھ، کبھی اس پہ بھی بات کیجیے گا، ان سے کہیے گا رپورٹ بنا کے دیں آپ کو. جب مہمان خانے بنے نا تو میں گیا پشاور پروگرام کرنے کے لیے. صحیح. وہ تختی پہلے کسی اور کی تھی، اس پہ خان صاحب کی تختی لگ گئی. اچھا. اور وہ مہمان خانہ نہیں تھا، اس کی بناوٹ، اس کی چیزیں آج بھی میں یہ سب کو کہتا ہوں، دعوت دیتا ہوں کہ پشاور کے مہمان خانے چلے جائیں. ایک تو وہ شہر سے بہت دور، جہاں پہ جانے کے لیے ٹیکسی لینی پڑے گی، رکشہ لینا پڑے گا. اب غریب بندہ اب ٹیکسی پہ مہمان خانے میں جائے گا، پہلی بات. دوسری بات اس کی بناوٹ آپ جا کے دیکھیں گے نا، وہ تھا نفسیاتی مریضوں کے لیے ایک ہاسپٹل ٹائپ چیز. انہوں نے کہا یار فٹافٹ کوئی افتتاح کرواؤ. اچھا. پاکستان میں پرائم منسٹر بننے کے بعد خان صاحب کا پہلا کسی چیز کا افتتاح وہ ہوا تھا، اس مہمان خانے اس مہمان خانے کا، جو کہ نفسیاتی مریضوں کے لیے ہاسپٹل کی جگہ ہے. جی. اور اس کی بناوٹ جا کے دیکھیں کہ اسی طرح ہی بڑے بڑے دروازے ہیں. جب میں اندر گیا تو میں کہا یہ جیل ہے کہ مہمان خانہ ہے؟ انہوں نے کہا اٹس لائک اے پریزن بٹ یو نو کہ تختی لگانی تھی. جہاں پہ اس قسم کے معاملات ہوں گے وہاں پہ میں کیا امید رکھوں، کس سے رکھوں، کیسے رکھوں؟ اور صرف یہی چیزیں نہیں ہیں. دیکھیں یہ تو فیکٹ ہے کہ مسلم لیگ نون والے یہ بات تو سچ کر رہے ہیں. جتنے منصوبے آغاز جن کا ہوا تھا، اب وہ ایک پروسیس کے تحت اگر چین کے ساتھ مل کے ہم کچھ کر رہے ہیں یا ایران کے ساتھ ہمارا کوئی معاہدہ ہے تو وہ تو چلتے رہنا ہے. نہیں، یہ تو ویسے ہی بڑی مزے کی بات ہے کہ وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے منصوبوں کا کریڈٹ لیا جاتا ہے اور وہ تبدیل کر دی جاتی ہیں، لیکن یہ اور ہی معاملہ ہے کہ وہاں پہ جہاں پہ کوئی ایسی صورت ہی نہیں ہے وہاں پہ بھی نیم پلیٹ لگے گی اور افتتاح کیا جائے گا. یہ انبلیویبل ہے. لیکن ان ساری باتوں کو چلیں، آپ کے نام کا کوئی معاملہ ہوگا، آپ کی شہرت کا کوئی معاملہ اس سے جڑا ہوا ہوگا. مافیا، لفظ مافیا میں صرف استعمال کر رہا ہوں، صرف آٹا، چینی، دالیں، اشیاء خورنوش، باقی معاملات، ایون بجلی، لوڈ شیڈنگ، باقی سلسلے، ساری باتیں چھوڑ دیں. مافیاز، ان مافیاز کا ذکر جو آپ کرتے رہے ہیں، ان کے ساتھ اگر کوئی صورتحال آپ کی جڑی ہوئی ہے، آپ کی شخصیات سے جڑے ہوئے ہیں، تو اس کا کیا ہے؟ دیکھیں یہ میرے سامنے وقت محدود ہے، فرنٹ پہ ہے کہ منافع خوروں، ذخیرہ اندوزوں کے خلاف بلا تفریق کارروائی ہوگی. عثمان بزدار. میں ساری زندگی آغاز میں بھی یہی کہا تھا، اینڈ پہ بھی یہی کہوں گا. لکھ لکھ کے میرے جوڑوں میں درد شروع ہو گئی ہے. کب ہوگا اللہ کرے. اور اگر ہم بچ گئے، اگر بچ گئے تو کرونے اولا کے لوگ ہوں گے ہم، پھر بھی یہ بات کیا کریں گے. فیض صاحب، وقت کی قلت کی باعث مجھے اجازت لینا ہوگی. آپ کی آمد کا بہت شکریہ. ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، مجھے اجازت دیجیے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نے کے مان.